कॉलेज की घंटी बजी। कॉरिडोर शोर से गूंज उठा। तलबा हंसते मजाक करते एक दूसरे पर आवाज़ें कस रहे थे, लेकिन हजूम के बीच एक लड़का खामोशी से अपनी किताबें समेट रहा था। ये फराज था, इंतहाई ज़हीन, कमगो, मगर माँ बाप की दुआओं पर जीने वाला। उसकी आंखों में एक ही ख्वाब था, डॉक्टर बनूंगा और अपने वालिदैन का सर फख्र से बुलंद करूंगा। लेकिन ख्वाब देखने वाले अक्सर आसान हदफ बन जाते हैं। क्लास के चंद बदमाश रोज़ उसका मजाक उड़ाते, ओए किताबों के कीड़े। प्रोफेसर साहिब आ गए और कह कहे गूंजते। फराज खामोश रहता, लेकिन उसके अंदर कुछ सुलगने लगता। एक दिन कैंटीन में वो अकेला बैठा था। अचानक वही ग्रुप आ गया। एक ने बुलंद आवाज में कहा, ओए ये तो अपनी बहन को भी किताब पढ़ा के डॉक्टर बनाएगा। दूसरे ने फहश कहका लगाया, नहीं, इसकी बहन तो हमारी महफिल की जीनत बनेगी। सारा कैंटीन हंस पड़ा। फराज के हाथ कांपने लगे। चाय का कप गिर गया। अगले दिन किसी ने फिर वार किया, कल तेरे बाप को देखा, पुराना सूट पहने गेट पर खड़ा था। बेचारे के पास पहनने को और कपड़े नहीं। एक और बोला, अरे ऐसे माँ बाप के बेटे को पढ़ने का हक भी नहीं। लगता है फीस भी खैरात से भरता होगा। ये सिर्फ मजाक नहीं था, ये माँ बाप की इज्जत पर हमला था। रात को फराज खिड़की के पास बैठा था। किताब खुली थी, मगर अल्फाज धुंधला गए। उसके दिमाग में सिर्फ सवाल गूंज रहा था, कब तक सहूंगा, कब तक ये मेरी गैरत को रौंदते रहेंगे। माँ ने पूछा, बेटा परेशान क्यों है? फराज के होंठ कांपे, मगर वो खामोश रहा। वो माँ को सच कैसे बताता कि कॉलेज में उसकी बहन का मजाक उड़ाया जाता है, कि वालिद की गुर्बत पर ताने दिए जाते हैं। हफ्ते बाद इम्तिहान के पेपर थे। फराज अपनी तैयारी में मगन था कि अचानक वही ग्रुप आ गया। उन्होंने उसकी कापियां छीन ली। एक ने कहा, ओए कल मेरा पेपर तू हल करेगा। फराज ने सख्ती से कहा, मैं नकल में मदद नहीं करूंगा। ये सुनकर वो भड़क उठे। एक ने उसके कान के करीब आकर कहा, याद रख, अगर हमारी बात ना मानी तो तेरी बहन की इज्जत सलामत नहीं रहेगी। ये जुमला तीर की तरह फराज के सीने में पैवस्त हो गया। अब उसके अंदर का तूफान लावे की तरह बाहर निकलने को बेताब था। अगले दिन कॉरिडोर में फिर वही हजूम था। किताबें उसके हाथ से छीन ली गईं। किसी ने धक्का दिया, किसी ने कहकहा लगाया। उसी लम्हे बागीचे का माली करीब से गुजरा। उसके हाथ में पौधे काटने वाली बड़ी कैंची थी। माली ने उसे जमीन पर रखा और पानी के पाइप की तरफ झुक गया। फराज की आंखों में खून उतर आया। वो लपका, कैंची उठाई और सामने खड़े ताना मारने वाले लड़के पर वार कर दिया। एक चीख गूंजी, फिर खामोशी छा गई। जमीन खून से तर हो गई। हजूम चीखता हुआ बाहर निकला और फराज साकत खड़ा रह गया। उसके हाथों से खून टपक रहा था। पुलिस के सायरन गूंजे। फराज को हथकड़ियों में जकड़ कर ले जाया गया। पहली पेशी पर जज ने सख्त लहजे में कहा,
یہ غیرت کے نام پر قتل ہے، قاتل کو پھانسی کی سزا سنائی جائے گی۔ حال میں سناٹا چھا گیا۔ ماں چیخ کر بولی، نہیں جج صاحب، میرا بیٹا مجبور تھا۔ لیکن کاغذوں میں صرف ایک لفظ درج تھا، مجرم۔ دوسری پیشی پر وکیل صفائی نے کہا، یہ نوجوان پہلی بار جرم میں ملوث ہوا ہے، اس نے یہ سب عزت کے تحفظ کے نام پر کیا، رحم کی اپیل ہے۔ مقتول کا والد قہقہا لگا کر بولا، عزت؟ ہماری عزت کا خون بہایا اس نے، اس جیسے کو عبرت بنا دو۔ ماں کے آنسو، باپ کی خاموشی، بہن کی سسکیاں، سب کچھ بے اثر رہا۔ تیسری پیشی پر عدالت کھچا کھر بھری تھی۔ جج نے فیصلہ سنانے سے پہلے کہا، فراز، تیرا جرم سنگین ہے، تجھے پھانسی کی سزا دی جا سکتی ہے، مگر عدالت یہ دیکھ رہی ہے کہ تو طالب علم تھا، پہلا مجرم ہے اور معاشرتی دباؤ کا شکار ہوا، لہٰذا عدالت تجھے پھانسی نہیں بلکہ عمر قید کی سزا سناتی ہے۔ ماں زمین پر گر گئی۔ باپ نے لرزتے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے۔ فراز مسکرایا، مگر وہ مسکراہٹ زہر بھری تھی۔ پھانسی بہتر تھی، عمر قید تو روز مرنے کا نام ہے۔ چند دن بعد جیل میں ملاقات کا دن آیا۔ دروازہ کھلا تو فراز کی آنکھیں حیرت سے جم گئیں۔ اس کی ماں، بوڑھا باپ اور بہن اندر آئے، مگر اکیلے نہیں، وہ مقتول کے لواحقین کی گاڑی میں بیٹھ کر آئے تھے۔ فراز کے لب کانپنے لگے۔ امی، آپ ان کے ساتھ؟ ماں نے سر جھکا لیا۔ بیٹا، ہمارے پاس آنے کا کرایہ تک نہیں تھا، تیری ایک جھلک دیکھنے کے لیے انہی کی گاڑی میں آنا پڑا۔ مقتول کا بھائی تنزیہ مسکرایا۔ کہاں گئی تیری غیرت فراز؟ دیکھ، تیرے اپنے ہی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ فراز کا دل دہل گیا۔ اسے لگا جیسے زمین اس کے پاؤں تلے سے کھسک گئی ہو۔ رات کو کال کوٹھڑی میں بیٹھا وہ خود سے سوال کرنے لگا، میری پھانسی عمر قید میں کیوں بدلی؟ پھر اس کے دل میں ایک خنجر سا گھس گیا۔ ضرور میری ماں، میرا باپ اور میری بہن مقتول کے لواحقین کے قدموں میں جا جھکے ہوں گے، رحم کی بھیک مانگی ہوگی، تبھی تو مجھے زندہ چھوڑا گیا۔ یہ سوچ اس کے اندر کو کھا گئی۔ اب ہر دن اس کے لیے ایک نئی موت تھی۔ میں نے غیرت کے لیے قتل کیا، مگر میری غیرت ہی میرے گھر والوں کو دشمن کی گاڑی تک لے گئی۔ کال کوٹھڑی کی دیواریں اس کی چیخوں سے گونجتی رہیں۔ اب وہ جان چکا تھا کہ اس کی اصل سزا صرف عمر قید نہیں بلکہ روز مرنا اور روز جینا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ غیرت کے نام پر کیا گیا قتل کبھی عزت نہیں بچاتا۔ اصل غیرت یہ ہے کہ انسان صبر کرے اور ظلم کا مقابلہ قانون، تعلیم اور کردار سے کرے۔ غصے میں اٹھایا گیا قدم عزت نہیں بچاتا بلکہ ماں باپ اور بہن کی عزت کو دوسروں کے قدموں میں گرا دیتا ہے، اور پھر انسان کو پھانسی نہیں، عمر بھر کا زندہ عذاب ملتا ہے۔ یاد رکھو، قلم کے راستے سے ہی عزت ملتی ہے، قتل کے راستے سے عزت نہیں ملتی، صرف ذلت اور بربادی نصیب ہوتی ہے۔